ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आपके श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन। अनंत अनंत कोटि नमन गुरु जी महाराज। अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए गुरु जी। सभी संगत परिवार से भी मैं क्षमा चाहती हूँ। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। आज शनिवार का दिन सुबह 6:47 हो रहे हैं गुरु जी महाराज। आज का शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरु जी। गुरु जी आज तो जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, आपने दर्शन दिए बाबा। शुक्राना शुक्राना गुरु जी। गुरु जी ने संगत जी कल गुरु जी ने बहुत प्यारा सत्संग सुनवाया है। उसमें एक बात यही कही है कि अगर आपके पितृ नाराज हैं और हम उनसे माफ़ी नहीं मांगते हैं और उनके लिए खाना वगैरह, जब जीवित थे तब हमने खाना वगैरह अच्छे से उनका नहीं किया, उनके मतलब जो भी उस समय उनको जिस प्यार की ज़रूरत थी वो प्यार अगर हमने नहीं दिए हैं और आज हम उनको खाना वगैरह ऑफ़र करते हैं तो वो खुश नहीं होते हैं जब तक हम उनसे माफ़ी नहीं मांग लेते हैं। तो गुरु जी महाराज, आपके श्री चरणों में मेरा ये एक छोटी सी अरदास है बाबा। आप ही कृपा करके मुझे इन सारी परेशानी से बाहर निकाल सकते हैं। मेरे पितरों से क्षमा दिलवा दीजिए। मैं अपने सभी पितरों से क्षमा चाहती हूँ गुरु जी महाराज। सभी पितरों से क्षमा चाहती हूँ। सभी पितृ देवता को चरण में कोटि कोटि नमन। अगर नहीं सही में हुई है पितृ देवता, मुझसे जो भी गलतियाँ हुई हैं, मेरी मदर इन लॉ के सामने भी मैं नतमस्तक होकर तहे दिल से क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। आपने बोला है तू पहले माफ़ी मांग पितरों से, तो गुरु जी महाराज मैं आपके कहे अनुसार ही तहे दिल से सभी पितरों से क्षमा चाहती हूँ। मुझसे जाने अनजाने में जो भी गलतियाँ हो गई हैं मुझसे, मेरे परिवार से, बच्चों से, उनके बेटे से, सबकी तरफ से, पूरे परिवार की तरफ से उनके श्री चरणों में क्षमा चाहती हूँ गुरु जी महाराज तहे दिल से। मैं यही चाहती हूँ कि मेरी मदर इन लॉ से मेरे संबंध अच्छे रहें गुरु जी। बहुत प्यार करती थी वो भी मुझे, पर कुछ चीज़ें ऐसी होती थी और जो भी परिस्थितियाँ बनी उसके हिसाब से मेरे दिल में तो कुछ भी नहीं था उनके लिए, लेकिन जो परिस्थितियाँ बनी उसको मैं संभालने में असमर्थ थी गुरु जी। उस समय मेरा कोई नहीं सुनता था। आप सभी पितृ देवता से क्षमा दिलवाइए। क्षमा चाहती हूँ पितृ देवता। जो भी स्थितियाँ बनी, जो भी कुछ हुआ उस समय, उसके लिए मुझे क्षमा करें, तहे दिल से क्षमा करें। आपको मैं नहीं चाहती कि मैं मतलब मुझसे जो भी गलतियाँ हुई हैं उसकी वजह से आप अभी भी नाराज़ रहें। आप मुझे क्षमा करें। आपने मुझे बहुत प्यार दिया है, उसका मैं तहे दिल से आपकी हमेशा कृतज्ञ रहूँगी, ऋणी रहूँगी। आपने अपना परिवार, मेरे सुहाग की रक्षा की है, मेरे परिवार को बचाया। ये परिवार आज आपसे ही है, आपसे ही है पितृ देवता, आपसे ही है। हम हमेशा उनके ऋणी रहिए, कृतज्ञ रहिए आपकी इस प्रेम से, इस आशीर्वाद से जो आपने मुझे सही सलामत दिया है। अपना बेटा और छोटे छोटे दो प्यारे बच्चे जो दिए हैं, तो उनकी घर में सुख समृद्धि शांति आपके आशीर्वाद के बगैर नहीं आ सकती। तो मुझे तहे दिल से मैं क्षमा चाहती हूँ आई बाबा। तहे दिल से मुझे क्षमा करें, अपने बेटे को भी क्षमा करें। और जो भी उस समय स्थितियाँ हुई वो मेरे हाथ में नहीं थी। जो मुझे उस समय अच्छा लगा वो मैंने किया है। नादान उम्र थी, कमज़ोर उम्र थी संगत जी वो। तो गुरु जी महाराज आप कृपा करके मुझे क्षमा करें उन सारी गलतियों के लिए। पितृदेवता, आई बाबा, सभी से मैं क्षमा चाहती हूँ बाबा। क्षमा करो और उस घर में सुख समृद्धि शांति आपके आशीर्वाद के बगैर नहीं आ सकती। जब तक आप नहीं देंगे आशीर्वाद, मुझे क्षमा नहीं करेंगे, इस घर में सुख समृद्धि शांति नहीं आ सकती। तो मैं तहे दिल से क्षमा चाहती हूँ। आपके लिए मैं शिव पुराण का पाठ गुरु जी महाराज सुनवा रहे हैं, वो तहे दिल से आपसे प्रार्थना करके सुन रही हूँ ताकि उससे आपको मोक्ष मिल सके। आप जहाँ पर भी हैं, जो भी हालत में हैं, उन सबसे गुरु जी महाराज सभी पितरों को बाहर निकालिए और अपने श्री चरणों में उनको मोक्ष दे के उनकी यथोगति प्राप्त करें। मोक्ष प्रदान करो गुरु जी महाराज। बस ऐसी आपके श्री चरणों में तहे दिल से प्रार्थना है बाबा।
میں نہیں چاہتی کہ ابھی ہمارے کم بندھن اور بنے. ان کو میں پیار دینا چاہتی ہوں، پیار سے ہی آدر ستکار کرتی رہوں گی، کرتی ہوں، کرتی تھی سنگت جی. میں نے جانے انجانے میں کس سے غلطیاں نہیں ہوتی ہیں، میرے سے بھی ہوئی ہیں. سامنے والا اگر کوئی بول دیتا ہے تو مجھ سے بھی ہوئی ہے نا. اور اس سمے جو بھی حالات تھے میرے بہت پریشان میں تھی، میں بتا نہیں سکتی ابھی، اتنا ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی، ستسنگ بہت بڑا ہو جائے گا. تو میں क्षमा چاہتی ہوں، بس اتنا ہی کہوں گی. غلطی مجھ سے ہوئی ہے، آپ اپنی بیٹی سمجھ کے مجھے क्षमा کر دیجیے، اپنی بچی سمجھ کے مجھے क्षमा کرو. دوبارہ ایسی غلطیاں نہ ہوں. اور میں آپ کی جو بھی ذمہ داریاں رہ گئی ہیں ان ساری ذمہ داریوں کو آپ جیسا کروانا چاہتے ویسا آپ کرتا کرتا ہو. کل بھی تھے، آج بھی ہو. آپ کے آشیرواد کے بغیر یہ سمبھو نہیں ہے. تو کرپا کر کے اپنی کرپا درشٹی ہمارے پورے پریوار پہ، پورے کٹمب پہ بنائیے، تاکہ ہمارے گھر میں سبھی میں آپس میں پریم ہو، ایک دوسرے سے عرشا جیلسی نہ ہو، ایک دوسرے میں اپناپن ہو، ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں کھڑے رہیں. ایسی کرپا کریں سبھی پتروں سے. میں یہی آشیرواد چاہتی ہوں. بابا سب کے گھر میں سکھ سمردھی ہو، شانتی دو، آپس میں پریم دو. جو آپ کا سپنا تھا وہ سپنا پورا کرو. بابا کرپا کرو. گرو جی مہاراج یہ آپ ہی کی رحم اور آپ ہی کی کرپا سے ہو سکتا ہے، اور پتر دیوتا کی کرپا سے ہو سکتا ہے. نہیں تو ہم کیا ہیں، ہم تو ان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہیں، آپ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. جو کچھ کرتے ہو وہ آپ کرتے ہو، پتر دیوتا آپ کرتے ہو. تو تہہ دل سے آپ کے چرنوں میں क्षमा چاہتی ہوں. اگر مجھ سے کچھ بھی غلطی ہوئی ہوگی تو اس کے لیے بار بار क्षमा کر دیجیے مجھے. سبھی پتروں سے، جانے انجانے میں، چھوٹے بڑے جو بھی پتر دیو بنے ہیں ان سب سے بار بار سبھی کی طرف سے क्षमा چاہتی ہوں. میرے بچوں کی طرف سے، میرے ہسبینڈ انکل کی طرف سے، میری طرف سے، میرے گھر کے بزرگوں کی طرف سے. اگر کچھ بھی غلطی ہوئی ہے تو اس کے لیے بھی تہہ دل سے آپ سے یہ بچی سب کی طرف سے क्षमा چاہتی ہے. اسے क्षमा کریں پتر دیوتا، مجھے क्षमा کریں، क्षमा کریں. بابا گرو جی آپ نے یہ بولا ہے کہ تیرے سے کل دیوی ماں بھی ناراض ہیں. تو میں اپنی کل دیوی ماں سے بھی क्षमा چاہتی ہوں کہ وہ رشٹ ہوئی ہے. اس کا کارن تو بہت کچھ آپ نے بتایا بھی ہے کہ بلیک میجک کرنے والوں کی وجہ سے تیرے گھر کی کل دیوی ناراض ہیں. تو گرو جی مہاراج آپ ہی ان سے क्षमा دلوائیے اور ان سبھی لوگوں کو سدبدھی دیجیے، تاکہ وہ ایسے کام نہ کریں جو وہ کر رہے ہیں. سب کے لیے غلط ہے، وہ پورے پریوار کے لیے ان کو خود کو برباد کر رہا ہے. کرپا کر کے انہیں سب کو سدبدھی دو بابا، ان کو سدبدھی دو، اچھے مارگ پہ لگاؤ ان کو، اپنے چرنوں میں لو. بابا میں تو یہی چاہوں گی کسی کا بھی وہ غلط نہ کر سکے اور ان کا بھی غلط ہو کے نہ آئے ان کے پاس. بابا اتنی مہر کرو. کل دیوی ماں میں تہہ دل سے سب کی طرف سے آپ سے क्षमा چاہتی ہوں، اور خود क्षमा چاہتی ہوں. میرے سے جو غلطیاں ہوئی پرسنل دوبارہ نہیں ہوگی. ابھی نوراتر میں سب سے پہلے جلدی سے آپ کے درشن کے لیے اوٹی بھرنے کے لیے آئیں گے. کل دیوی ماں کرپا کر کے مجھے क्षमा کرے اور اپنی کرپا درشٹی پورے پریوار پہ، پورے کٹمب پہ بنائے. جب میں بہت تکلیف میں تھی تب بھی آپ نے میری رکشا کی، مجھے بلایا. اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی. یہ بچی درگا ماں کے نام سے ہی آپ کے چرنوں میں پھول رکھا کرتی تھی، اور آپ نے اس تکلیف سے مجھے باہر نکالا ہے. اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں. گرو جی تہہ دل سے اپنی دیوی ماں کا شکرانہ کرتی ہوں. بس ایسی لاز رکھنا ماں، ایسی لاز رکھنا. سب کے گھر میں سکھ سمردھی اور شانتی کی برسات کر دو. ابھی ان پتروں میں سارے بلیک میجک کو ختم کرو. ابھی تک آپ نے رکشا کرتے ہیں، اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں. گرو جی کیم کرولی بابا آپ سے بھی क्षमा چاہتی ہے یہ بچی، کیونکہ آپ نے بہت میسج آ رہے سنگت جی، لیکن میں نہیں کھول پا رہی. درگا ماں کا بھی میسج تھا. ابھی سن میں تیرے کو آشیرواد دینے کچھ بتانے آئی ہوں، پر اتنے سارے ستسنگ تھے بلیک میجک والے کرنے والے بند نہیں کر رہے ہیں. تو سنگت جی ابھی پھر سے کینسر کے، آنکھوں کی روشنی کے، بیٹے کے ایکسیڈنٹ کے، یعنی اتنے سارے ستسنگ کہ ان کو سن پانا اسمبھو ہے، اسمبھو ہے. ہم نہیں سن پاتے. تو اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں. نیم کرولی بابا آپ کا ستسنگ نہیں سنے. آپ نے بولے بیٹا تو کوئی بات نہیں، میں تو تیرے کو آگاہ کرنے آیا تھا، آگے چل کے تجھے اس چیز کی ضرورت پڑنے والی ہے. لیکن ٹھیک ہے میں بتا رہا ہوں، تو مجھے اگنور کر رہی ہے، لیکن میں پھر بھی تیرے کو آگوا کر دے رہا ہوں. آگے رام رام لکھ کے جا، سب ٹھیک ہونے والا ہے. لیکن کہیں
कोई परेशानी आने वाली उससे मुझे बचाने के लिए नीम करोली बाबा आपका मैसेज था, लेकिन खोलूँगी बाबा। इतना आपसे क्षमा चाहती हूँ गुरुजी महाराज, इतने सारे मैसेज थे। मैं दुर्गा माँ का भी थोड़ा-सा 20-25 मिनट का मैसेज था, 10 मिनट सुनी और बंद करी, क्योंकि बहुत सारे सत्संग बाकी थे संगत जी। और मेरे ब्रेस्ट कैंसर के, ओवरी कैंसर के, सिस्ट के, डायबिटीज़ के सारे सत्संग फिर से आ रहे हैं गुरुजी महाराज के। तो वो बेटी के भी बहुत सारे एक्सीडेंट किए, हस्बैंड अंकल के अकाल मृत्यु के, बेटी के ऊपर से परसों एक था। तो इतने सारे सत्संग कि सुनना नहीं हो पाता गुरुजी। उसके लिए नहीं खोली बाबा, नीम करोली बाबा, मुझे क्षमा करना मेरे बाबा। जो भी गलती हुई है उसके लिए तहे दिल से मैं क्षमा चाहती हूँ। सच्चे हृदय से आपके श्री चरणों में प्रार्थना करती हूँ, अपने आशीर्वाद से, अपनी ब्लेसिंग से मुझे दूर मत करना। तो गुरुजी महाराज, संगत जी, कल गुरुजी महाराज ने एक मैसेज और दिया है कि वही रात को हल्दी और शहद खाना है, सुबह खाली पेट भी खाना है, हल्दी और शहद। अभी कौन सी सत्संग के लिए होगा, संगत के लिए होगा, मुझे नहीं मालूम, पर गुरुजी बोले शेयर कर। धनिया, अजवाइन और तुलसी, लौंग, इलायची, कलमी, इन सब का काढ़ा बना के पीने को बोले हैं गुरुजी महाराज ने 40 दिन तक। मेरे को बोला है, अभी पता नहीं। तो शुक्राना करती हूँ गुरुजी, आपको सारी परेशानी पता चल जाती है कि कैसी सिचुएशन चेंज हो रही है और वैसे सत्संग चेंज हो जाते हैं संगत जी, तुरंत की तुरंत। तो उसका तहे दिल से हजारों बार शुक्राना करती हूँ संगत जी। सही बात है, ये ब्लैक म्यूजिक वाले रुक नहीं रहे। कल 4 बजे से मेरी बॉडी में पूरे चक्रों पे मेरे को पकड़ आ गई, यानी समझ में आया कि कोई कुछ डाल रहा है शरीर में संगत जी। तो गुरुजी महाराज आप ही जाने, मेरे राइट ब्रेस्ट में भी बहुत ज़्यादा महसूस हुआ कि किसी ने कुछ डाला। वो चीज़, नेगेटिव चीज़ अंदर आई महसूस होता है संगत जी मुझे। पूरी बॉडी में सारे चक्र क्लियर, उस मतलब सारे चक्र खुले हैं मेरे सहयोग करने से। तो मुझे मतलब रियलाइजेशन हुआ है मेरा, तो मुझे समझ में आता है। तो गुरुजी महाराज, अब आपका ही मंत्र जाप करती हूँ, आप ही की मंत्र जाप पे सारी शक्तियाँ हैं, तो आप भी संभालें, आप भी करें। मेरा पूरा मूलाधार पकड़ा है, स्वादिष्टान है, मोशंस क्लियर नहीं हुआ सुबह। और राइट शोल्डर पे भी संगत जी ऐसा लग रहा था कोई तोड़ना ही चाह रहा है उसको, ऐसी चीज़ें, नेगेटिव एनर्जी भेजी जा रही है मेरे ऊपर इतनी ज़्यादा। वो तो गुरुजी महाराज हैं जो मुझे सही सलामत बचा के रखे, उसका लाख लाख बार शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बोल रहे तेरे को और ऐसा सत्संग सुनवाए कल गुरुजी ने कि बेटे के लिए मैं खाई कर रही हूँ कि जल्दी से इसका सब ठीक हो। तो गुरुजी ने बताया कि अगर तू जुड़ी नहीं रहती तो क्या हाल रहता। तो तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। वो सत्संग सुनने के बाद में मेरे में धीरज आया संगत जी थोड़ा सा, कि नहीं गुरुजी धीरे धीरे ठीक कर रहे हैं और बहुत कुछ ठीक किया है। वो मुझे दिख नहीं रहा था कि कितने हालात बिगड़ सकते थे मेरे घर के। तो उसका तहे दिल से शुक्राना है गुरुजी। बहुत संभाला है आपने उस बच्चे को, बहुत बहुत, यानी इतनी बड़ी परेशानियों में मैं घिर सकती थी संगत जी। मेरा पूरा परिवार छतर बतर हो जाता था। जो 20 साल पहले की मैं बात कर रही थी कि जैसे जो स्थिति मैंने देखी थी घर की शादी होने के बाद आके, वही स्थिति आज मेरे घर की मेरे साथ होने वाली थी संगत जी। अब मैं वो बताना नहीं चाहूँगी, बहुत डिटेल में हो जाएगा। तो तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी उन सारे हालातों को चेंज करने के लिए और इतना सक्षम मुझे बनाने के लिए कि अपने आप से जोड़ने के लिए, ताकि मैं इन सारी परिस्थितियों से लड़ के वो पूरे परिवार को बाहर निकाल सक रही हूँ, उनके कष्ट कटवा सक रही हूँ, क्योंकि आपने मुझे जोड़ा है, आप ही काम करवा रहे हैं मुझसे। तहे दिल से बार बार शुक्राना है गुरुजी महाराज। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का, कि मैं कितनी भाग्यशाली समझूं अपने आप को। इतने बड़े बड़े संकट आ जाते थे मेरे परिवार पे कि मेरे पास उनका कोई इलाज ही नहीं रहता संगत जी। जो मैंने अपने मदर इन लॉ को भागते दौड़ते देखा है, जिस तकलीफ से गुजरते देखा है, उन्हें जिस चिंता में देखा है, वो सारी परेशानियां क्या, उससे कहीं ज़्यादा परेशानियां मेरे पास आने वाली थी। तो तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी उन सारी पीड़ाओं से, सारी परेशानी, सारी बाधाओं, सारी नकारात्मक शक्तियों से मुझे बचाते बचाते आप मोक्ष के धाम पे लेके जा रहे हैं मुझे। मेरे सारे बच्चों को एक अच्छा एजुकेशन, अच्छा लाइफस्टाइल, अच्छी सोच, अच्छे संस्कार,
ایک اچھا عہدہ دے رہے ہو آپ، اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں۔ ساری پریشانیاں ہوتے ہوئے بھی آپ ایسا ہوے کے جھونکے کی جیسے مجھے نکال رہے ہیں نا ان طوفانوں میں بھی، تو یہ بہت بڑی بات ہے سنگت جی۔ شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔ اور اس میں بھی ہم شکرانہ کرنے میں کنجوسی کرتے ہیں، تو گرو جی میں چھما چاہتی ہوں، چھما چاہتی ہوں گرو جی، اب ایسی غلطیاں نہیں ہوں گی۔ تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں سنگت جی۔ گرو جی یعنی ہمارے پل پل کی خبر ہے، اور ابھی صبح سے ایسے ستسنگ آ رہے ہیں کہ میں نے صبح بھجن لگائی، لیکن 10-15 منٹ کے ایسے ستسنگ سے کہ منتر جاپ کرتے کرتے میں نے وہ ستسنگ ہی سنی، پھر وہ چلے جاتے ہیں سنگت جی، وہ ستسنگ نہیں آتے، دوسرے آتے ہیں۔ کئی ہے جو ریپیٹ ہو جائے گا لیکن سبھی ریپیٹ نہیں ہوتے، تو تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، شکرانہ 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 گرو جی۔ اور ستسنگ سننے میں صحیح میں ہمارے کرم کٹتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہاں ستسنگ سن رہے ہیں اور کشٹ نہیں کٹ رہے، کشٹ پورے کٹتے ہیں ہمارے سنگت جی۔ صحیح میں فرق پڑتا ہے، میری آنکھوں کی روشنی رات تک پھر ڈاؤن ہو جاتی ہے سنگت جی۔ کل پوری بیٹری دکھ رہی تھی میرے کو کتنے % ہے کیا ہے، اور رات تک دیکھی تو رات کو میری 2 گھنٹے بعد ہی میری ڈاؤن ہو گئی تھی۔ تو تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ ایک بات کا شکرانہ کرنا چاہ رہی ہوں میں، جب سے بنگلور آئی ہوں نہیں کر پا رہی ہوں گرو جی، میں نائٹ گارڈ لگانا پڑتا ہے سنگت جی میرے کو، رات کو دانتوں کو وہ لگانا بھول جاتی ہوں میں، تو لانا ہی بھول گئی سنگت جی میں تو لیکن میرے کو بڑی چنتا ہو رہی تھی، پھر میرے اب تو گرو جی سنبھالیں گے، تو سنگت جی دیکھو میں نائٹ گارڈ نہیں لگا رہی ہوں، لیکن میرے دانتوں میں داڑھوں میں پین نہیں ہے، 8 دن ہو رہے ابھی گرو جی مہاراج سنبھال رہے ہیں، کیونکہ میں دھیان میں بیٹھی تھی نا، تو دھیان کرنے سے میرا نائٹ گارڈ لگانے کی ضرورت نہیں پڑ رہی تھی، میں سہجوگ میں تھی تب، تو گرو جی مہاراج دیکھو میں دھیان نہیں کر رہی ہوں، لیکن میرے جو دانتوں کی استھتی ہے وہ گرو جی مہاراج نے سنبھال رکھی ہے، درد نہیں ہو رہا ہے، اس کا تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، بہت بہت شکرانہ سنگت جی۔ گرو جی کا کچھ نہیں، صرف منتر جاپ دل سے کرو، گرو جی کو یاد کرتے ہوئے کرو، دل سے کرو، اور وہ منتر جاپ میں اتنی شکتی ہے، یہ مجھے دھیرے دھیرے محسوس ہو رہا ہے، کیونکہ میں سہجوگ کری تھی نا، تو مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہاں جاؤں، کیسے کروں، کیا کروں۔ ابھی تو میرے پاس گرو جی کا سوروپ بھی نہیں ہے، شری ماتا جی کا سوروپ بھی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے میرے پاس، بس موبائل میں گرو مہاراج کو دیکھ لیتی ہوں، وہ چلتے پھرتے جو اسمرن کر رہی ہوں، بس اتنا ہی میرا دھیان ہے ابھی۔ ستسنگ اتنے سارے رہتے ہیں کہ امرت واڑی بھی نہیں سن پاتی ہوں، ابھی تک اتنے دنوں میں نے 2-3 ہی امرت واڑی سن پائی ہوں گی، بس شیو پران ہو رہا ہے سننا، وہ یہاں بک لائی نہیں ہوں تو پڑھ نہیں پا رہی ہوں، پر سن رہی ہوں، تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ۔ کل سے مجھے سنگت جی اچھے کام کرنے میں بھی مجھے ڈر لگ رہا ہے، گھر سے نکلنے کی اچھا نہیں ہو رہی، ایسی نہیں تھی میں، اچھے کام کرنے یعنی میرے کو مندر جانے میں ڈر لگ رہا ہے، مجھے گھر میں کچھ بنانے میں ڈر لگ رہا ہے، یہ کیسا ڈر ہے، یہ کیسی گھبراہٹ ہے، یہ وہی گھبراہٹ ہے جو لوگوں نے بھیجی ہے مجھے، تو ہمیں اس سے باہر نکلنا ہے سنگت جی۔ گرو جی کے منتر جاپ کر کے بہت طاقت کر کے کل گئی میں، تھوڑا سا سامان لینا تھا، بہت ہمت کر کے، اور ابھی بھی گھبراہٹ اور بے چینی رہتی، جبکہ یہاں گھبراہٹ بے چینی والی کوئی بات ہی نہیں ہے، جو چاہوں وہ کر سکتی ہوں، جو چاہوں وہ بیٹا کر کے دیتا ہے گرو جی مہاراج۔ تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، اتنی بڑی پریشانی سے بچانے کی۔ گرو جی نے کل بولا ہے رات کو کہ تیرے گھر کے سامنے میں نے ایک تنتر ایکٹیو کر کے رکھ دیا ہے، وہ بس 1 گھنٹے کے بعد میں ایکٹیو ہو جائے گا، لگا دیا ہے، جس سے اب وہ ہمیشہ ایکٹیو رہے گا، 24 گھنٹے تیرے اوپر میرے سرکشا کوچ ہے تیرے گھر پہ، تو کوئی تیرے گھر کے اندر غلط چیزیں نہیں آ سکتی، تو تہے پر پہلے سے آلریڈی ہے گرو جی، ان سب تنتر منتر کو بھسم کرو گرو جی، اور جو میرے اوپر آ رہی ہیں ان سب کو بھی بھسم کر رہے ہو آپ، مجھے محسوس ہو رہا، نہیں تو میں تو چل نہیں پاتی سنگت جی، 5-10 منٹ تو جیسے وہ ساری چیزیں میرے شریر پر آئیں، میں کھڑے ہو کے چلنا مشکل ہو رہا تھا مجھے دروازے تک دروازہ کھولنے کے لیے، پر گرو جی مہاراج کے منتر جاپ میں اتنی شکتی ہے کہ وہ سب بھسم کر رہا ہے، تو شکرانہ گرو جی۔ گرو جی نے یہ بھی بتایا کہ وہ بہت بھاگ دوڑ کر رہی ہے، آلریڈی بہت بھاگ دوڑ کر رہی ہے، بار بار کروا رہی ہے، کر رہی ہے پوری طاقت، یعنی اتنا پیسہ خرچہ کر رہے ہیں کہ پانی کی جیسے کہ فری پیسہ خرچہ ہو جائے
चला जाए पर हमारे पास तो बहुत कुछ आ जाए। तो गुरुजी महाराज आपका तहे दिल से शुक्राना। यूनिवर्स की सारी शक्ति, महाकाली माँ, दुर्गा माँ, सभी देवियों का शुक्राना करती हूँ। यूनिवर्स की पूरी शक्तियों का शुक्राना करती हूँ बाबा, लाखों करोड़ों बार शुक्राना करती हूँ। और संगत जी, अपन जो रिमाइंड करेंगे दिमाग में वही चीज़ ब्रह्मांड भेजता है, हमें रिटर्न होके वही आता है। इसलिए अच्छा सोचो, मेरे साथ सब अच्छा होगा, मेरे बच्चे आज्ञाकारी संस्कारी हैं, गुरु जी की सारी शक्तियाँ मेरे साथ हैं, मेरे साथ कुछ गलत हो नहीं सकता, जो भेजोगे वही तथास्तु होता है। इसलिए सब अच्छा है, अच्छे के लिए हो रहा है, अच्छा होगा। और गुरु जी महाराज हमारे साथ हैं, हम खुशी हैं, सुख शांति समृद्धि हमारे घर आ रही है। यही प्रार्थना करो संगत जी, पॉजिटिव सोचो, क्योंकि बार बार नेगेटिव में जाओगे तो वही चीज़ें ब्रह्मांड में जाती हैं, वही आप वापस आता है। इसलिए अपने आप को भी अच्छी ब्लेसिंग्स दीजिए। तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, इतने अच्छे विचार, इतने अच्छे संस्कार हमें हम तक पहुंचाने के लिए, और आपकी सारी शक्तियाँ हमारी रक्षा कर रही हैं। आप स्वयं हर क्षण हर पल हमारे साथ हैं, उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा। शुक्राना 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 गुरु जी, लाखों करोड़ों बार शुक्राना। ऐसा एक सत्संग ऐसा आ जाता है कि पूरी परेशानी खत्म हो जाती है संगत जी। तो शुक्राना करती हूँ गुरु जी, आपके सत्संग भी निराले हैं, आपकी महिमा निराली है, क्या बयान करूँ गुरु जी महाराज। लाख लाख शुक्राना गुरु जी। आपके श्री चरणों में एक ही प्रार्थना है कि मेरे से जो भी गलतियाँ हुई हैं पितरों के प्रति, इन सबसे मुझे क्षमा करो पितृ महाराज, पितृ देवता, जो भी मुझसे गलती हुई सभी पितरों से मैं तहे दिल से शुक्राना क्षमा चाहती हूँ। और अभी तक हमारे लिए जो भी आपने किया है उसके हमेशा ऋणी कृतज्ञ रहेंगे हम। ये परिवार, ये घर द्वार, ये बच्चे सब आप ही की वजह से हैं बाबा। कृपा करना गुरु जी महाराज, सभी पितरों से मुझे क्षमा दिलवाइए, मेरे परिवार पे उनकी कृपा दृष्टि डलवाइए, उनकी ब्लेसिंग्स दीजिए मुझे, और मेरे से उनके प्रति जो भी हो सकता है वो सब आप कार्य उनकी शांति, उनके मोक्ष के लिए करवा के लीजिए गुरु जी, हाथ पकड़ के करवा के लीजिए। तहे दिल से बार बार क्षमा चाहती हूँ मैं अपनी मदर इन लॉ से, बार बार तहे दिल से क्षमा चाहती हूँ, मुझे क्षमा करें। जो भी गलती हो गई नादानी में, हम छोटी उम्र कच्ची उम्र के थे, हमें नहीं समझ में आया जो भी माहौल था, तो उसमें जो भी गलतियाँ हुई उसके लिए मैंने क्षमा भी मांगी हूँ, पहले भी मांगी हूँ और अभी भी मांग रही हूँ। मेरे दिल में ऐसी कोई कड़वाहट नहीं, मैं प्रेम चाहती हूँ, प्रेम ही देना चाहूँगी, जब तक हूँ तब तक प्रेम ही दूंगी माँ, आपको प्रेम ही दूंगी। तो क्षमा करें गुरु जी, सबसे क्षमा दिलवाइए। मैं अपने शुक्राना सत्संग को यहीं पर विराम देती हूँ। जाने अनजाने में मुझसे जो भी गलती हुई है उसके लिए मुझे क्षमा करें। सभी संगत परिवार से भी मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी, जो भी अगर मैंने भूल चूक भी कुछ अपशब्द हुए होंगे मुझसे तो क्षमा करें। सभी पितरों मुझे क्षमा करें, सभी पितरों से क्षमा चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु।